अस्सलाम वालेकुम। वतन अजीज में स्कैंडल्स, स्कैम्स, फ्रॉड्स ये ना हो रहे तो ऐसे लगता कि जैसे कुछ हो ही नहीं रहा। क्योंकि जब मैंने और मेरे हम उम्र जितने भी लोग हैं उन्होंने होश संभाला तो सबसे पहला जो मुझे याद है, जो एक स्कैंडल जो हमारी नज़र से गुजरा और जिसमें बहुत ज़्यादा मुतासरीन थे, वो था ताज कंपनी का स्कैंडल, जिसने गालिबन बैंक के तौर पे काम करना शुरू किया और बहुत से लोगों की रकमें लेके जो है ये इदारा बैठ गया और बहुत से लोग मुतासर हुए। हम उसमें से निकले ही थे कि उसके बाद जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का स्कैंडल नजर आया और उसमें भी बहुत सारे लोग जो हैं, बहुत सारे लोगों का पैसा डूब गया। मुझे और आपको बड़ी अच्छी तरह से याद होगा डबल शाह का जो स्कैंडल है वो भी हम लोगों ने सुना और हमने देखा कि उसमें लोगों के लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों रुपए डूबे थे, अरबों रुपए डूबे थे। अभी हम उससे फारिग नहीं हुए थे तो आप देखिए कि उसके बाद कई स्कैम्स जो है और आए, कई स्कैंडल्स और आए। फॉरेक्स का स्कैंडल जो है उसका तो मैंने बड़े करीब से उसका जायजा भी लिया और उसमें मुझे जो मेरे ही हमसाया बच्चा था उसने आके बड़ी कोशिश की कि अंकल आप भी इसमें जो है ना पैसे लगाए, इसमें मुनाफा बहुत ज़्यादा है। एक असूल याद रखिएगा, जहाँ भी लालच हो, जहाँ भी आपको जो मुरव्वजा मुनाफा है, जो मुरव्वजा जो इनकम हो सकते हैं उससे कहीं ज़्यादा का लालच मिल रहा हो तो याद रखिएगा हमेशा उसे शक की निगाह से, शुबे की निगाह से देखिएगा और उसे बड़ा देखभाल के परख के आगे चलिएगा। तो मैंने फॉरेक्स के ऊपर वो नज़र रखी। मैंने उस बच्चे से वादा किया, मैं कम से देखता हूँ और अगर मेरे लिए मुमकिन हुआ, अव्वल तो मेरे पास पैसे हैं ही नहीं कि मैं इसमें जो है वो सरमायाकारी करूँ, तो अगर मुमकिन हुआ तो मैं करूँगा। और मेरे सामने देखते देखते अगले 2 से 3 माह में उस बच्चे के और बाकी बहुत सारे मुतासरीन थे जिनके पैसे डूब गए। हम कुछ महीनों के बाद जो है जो स्टॉक एक्सचेंज में जो झटके लगते हैं और बहुत सारे पैसे डूब जाते हैं, हम वो तो उससे बहुत बखूबी जो है हम उससे वाकिफ हैं। आप देखिए कि कुछ साल पीछे चले जाइए, ग्वादर में जो हाउसिंग स्कीम्स बनी थी और जो रियल एस्टेट का कारोबार हुआ था और उसमें कितने लोगों ने इन्वेस्ट किया था, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा ऑफर्स थी, मेरे बहुत सारे दोस्तों ने किया था और बाद में वो किस तरह से वहाँ से अपनी जान छुड़ा के अपने डूबते हुए रकम में से जो भी इन्हें बच सका लेके भागे और अभी तक कई और जो हैं उनके पैसे फंसे हुए हैं। तो ये ग्वादर का रियल एस्टेट का स्कैंडल जो है ये हमारे सामने था। अभी पिछले दिनों की बात है कि बिटकॉइन जो है उसका बहुत ज़्यादा चर्चा था। मैं जिस जगह मैं किसी जगह पे मैं एंटरप्रेन्योरशिप कर रहा था, मैं कारोबार करवा रहा था बच्चों को, मैं जब उन्हें कारोबार की तरफ लेके आने की कोशिश करता था तो उस बच्चे ने मुझे कहा कि जी आप जो है डॉक्टर साहब आप मेरे साथ मिलकर बिटकॉइन का कारोबार करें। तो मैंने दिल में सोचा कि मैं तुम्हें कारोबार की तरफ लेके आने की बात करता हूँ, मैं तुम्हें काम करने की बात करता हूँ, तुम मुझे जुए की तरफ लेके जाना चाहते हो। और आप देख लीजिए बिटकॉइन के साथ क्या हुआ। आज का विलाग इसलिए कि आजकल लोगों की बहुत बड़ी तादाद अपनी जमा पूंजी जो है उससे हाथ धोती हुई नजर आ रही है। भले एकदम से झटका वो नहीं है, लेकिन आप देखिए कि जो मौजूदा फ्लड जो आया, जो बहुत ज्यादा तकलीफ और जिसकी वजह से ये व्लॉग करना पड़ रहा है, वो ये है कि हमारा वही रवैया जुआ खेलने का, लालच का और बगैर सोचे समझे इन्वेस्टमेंट करने का, सरमायाकारी करने का। आप देखिए कि मौजूदा जो एक स्कैंडल या जो हम प्रॉब्लम देख रहे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा मुतासरीन जो है सामने आ भी रहा है और अभी बहुत ज़्यादा कहानियाँ आपको और जो है वो सामने आएंगी, वो है हाउसिंग सोसाइटीज़ का। और ख़ासतौर पे वो हाउसिंग सोसाइटीज़ जो रावी के बेड के ऊपर बनी थी और ये तादाद कोई थोड़ी तादाद नहीं है। आप आजकल में देख रहे हैं कि जो बहुत ज़्यादा इसमें कुछ जो हमारे इसमें सोशल एक्टिविस्ट जो हैं वो भी वहाँ रहाइश पजीर थे। आप उनकी व्लॉग्स भी देख रहे हैं, आप उनको जो है उनके वीडियोस भी देख रहे हैं जिसमें वो परेशान भी हैं, वो मालकान से लड़ते झगड़ते भी नज़र आ रहे हैं और उनका गुस्सा बिल्कुल जायज़ है। लेकिन उनका पैसा जो है वो इस तरह से डूब रहा है कि वो सोसाइटी जो रहने के काबिल नहीं है। वो रहायशी इमारतें जो 10-10 फुट पानी के अंदर डूबी, अब वो रहाइश के उस तरह से काबिल नहीं है, तो ये क्या करेंगे, लामहला उसको छोड़ के किसी और जगह जाने की कोशिश करेंगे और बनता भी यही है। अब देखिए कि हर तरफ शोर होगा है कि ये फलाने अलीम खान का नाम लिया जा रहा है, कुछ और जो ओनर्स हैं उनका नाम लिया जा रहा होगा। अब बहरहाल हम किसी एक दूसरे का नाम जो है वो लेंगे, इल्ज़ाम धरेंगे। मुझे ये बताइए कि डबल शाह क्या चल के हमारे पास आया था? मुझे ये बताइए कि ताज कंपनी वाले क्या चल के हमारे पास आए थे?
مجھے یہ بتائیے کہ جو ہم نے کوآپریٹو سوسائٹی کا اسکینڈل سنا اس میں کیا وہ لوگ چل کے ہمارے پاس آئے تھے؟ انہوں نے ایڈ دی، انہوں نے لبھایا، انہوں نے دل فریب جو ہے نعرے دیے اور ہم اس کے پیچھے لگ کے چل پڑے۔ بیوقوف کون تھا؟ کم علمی کا اور نالائکی کا مظاہرہ کس نے کیا؟ یہاں مقصد قطن جو متاثرین ہیں ان کے زخموں کو کریدنا نہیں ہے، زخموں پہ نمک چھڑکنا نہیں ہے، کہنا یہ تھا آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے شاید اس خطے میں پتہ نہیں باقی دنیا میں بھی ایسے ہوتا ہوگا، لیکن یہاں شاید تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ ہر 6 ماہ بعد، 4 سے 6 ماہ بعد، سال کے اندر 1 یا 2 مرتبہ ہم ایسے سکینڈلز کا سنتے ہیں، متاثرین کو دیکھتے ہیں اور لوگ اپنی پوری جمع پونجی اس میں لٹا دیتے ہیں، اور یہی جو ہے اس وقت کی رہائشی جو اسکیم ہے ان کے ساتھ ہوا۔ میں ایک ٹیچر کو سن رہا تھا، میں ایک اماں جی کو سن رہا تھا، میں ایک بابا جی جنہیں وہ کہہ رہے تھے کہ آپ یہاں سے چلے، انہوں نے کہا جی میری 2 بیٹیوں کا جہیز اس میں پڑا ہے، میں کیسے چھوڑ کے یہ گھر جا سکتا ہوں؟ وہاں پانی آیا ہوا ہے، لائٹ نہیں ہے، باقی جو ہے روزمرہ کی جو ضروریات ہے وہ پوری نہیں ہو سکتی، وہ لوگ نہیں جا پا رہے۔ آپ دیکھیے کہ ان کا درد دیکھیے، ان کا دکھ دیکھیے۔ لیکن آج کا ولاگ صرف اس لیے کہ آئندہ سے جب میں اور آپ دل فریب نعروں، دیدہ زیب جو اشتہارات ہیں ان کے لیے، دیدہ زیب جو اشتہارات ہیں ان کے پیچھے جا کر یا بغیر سوچے سمجھے، اور اس میں مجھے کہنے دیجئے کہ تھوڑا سا لالچ، کچھ تھوڑا سا جوا کہ بنا لیتے ہیں راوی نے کون سا دعا اور واپس مڑ کے آ جانا ہے۔ اور آپ میرے پچھلے ولاگ میں دیکھیے جتنی بھی دریا ندی نالے ہیں وہ چاہے کچھ سالوں بعد آئے، وہ کچھ ڈیکیڈز کے بعد آئیں، کچھ دہائیوں کے بعد آئیں، وہ وہاں آتے ضرور ہیں۔ تو کیا ایسا تو نہیں کہ میں نے جتنی دیر کا جوا کھیلا، جتنی دیر میں وہاں اس پر آسائش کالونی میں وہ اتنے پیسے کی بدولت میں نے وہاں رہنا تھا وہ میں نے رہ لیا، اور اب جو ہے وہ میری جمع پونجی جو ہے وہ بیٹھ چکی ہے۔ اب میرے ولاگ ایٹیچیوڈز کو جا کے دیکھیے، اب میرا اور میری قوم کا ایٹیچیوڈ دیکھیے، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اس رستے میں تباہی ہے، اس رستے میں ہمیں پرابلم آ سکتی ہے، ہمارا یہ پیسہ ڈوب جاتا ہے، ہمارا یہ پیسہ ڈوب سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود جب ہمیں سامنے کوئی لالچ نظر آتا ہے، جب ہمیں کوئی گریڈ نظر آتی ہے، دل فریب نعرے ہمارے سامنے آتے ہیں، دل فریب جو پرکشش آفرز دی جاتی ہیں، تو ہم فوراً آنکھیں بند کر کے بغیر سوچے سمجھے جائیں ان آفرز کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ وہاں کے جو رہائشی ہیں، ظاہر سی بات ہے یہ جو عمارات ہیں یہ فوری طور پہ نیچے نہیں آنے جا رہی، ان کی جو رہائش کی مدت ہے وہ نیچے آ گئی، اس میں پرابلمز جو ہے آگے چل کے وہ آئیں گی۔ تو سرے دست جب سیلاب جو ہے واپس اس کا زور ٹوٹ جاتا ہے، پانی اتر جائے گا، یہ وہاں پہ رہ تو سکیں گے۔ اس سے کہیں زیادہ جو پرابلم، کہیں زیادہ جو نقصان ہو رہا ہے وہ آپ دیکھیے کہ ارد گرد کے کسانوں کا ہے، ارد گرد کے جو زراعت سے وابستہ لوگ ہیں ان کا، کہ جن کی غلطی بھی کوئی نہیں ہے، وہ اپنی جگہوں پہ بیٹھے، ان کو لالچ بھی نہیں کیا، اور وہ بے سر و سامانی کے عالم میں اپنا سب کچھ لٹا کے وہ سڑکوں پہ آ گئے۔ تو کہنا صرف یہ تھا کہ جب آپ کسی بھی اسکیم کے اندر، کسی بھی پروجیکٹ کے اندر، تو خدارہ اس کا مستقبل دیکھ لیا کیجیے، یہ دیکھ لیا کریں کہ وہ غیر قانونی تو نہیں ہے۔ قانونی تو سارے اس کو اب بھی بنا رہے ہیں، وہ بھی ماننے کے لیے تیار کوئی بھی نہیں ہے کہ اس کی جو ہے نا منظوری میں کہتے ہیں کہ منظوری تو ہوئی تھی، لیکن کیا مجھے اور آپ کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ دریا کے بینڈ پہ بن رہی ہے؟ خدارہ میری اپنے آپ سے، اپنے ارد گرد کے لوگوں سے ایک ہی صرف التماس ہے کہ یہ لالچ، یہ جو وقتی جوا ہم کھیلتے ہیں، اس میں سے باہر آئیے، اور سوچ سمجھ کر آپ نے انویسٹ کرنا ہے، پروجیکٹ کرنا ہے، گھر لینا ہے، کاروبار کرنا ہے، کہیں انویسٹمنٹ میں جا رہے ہیں، کسی کے ساتھ شراکت داری کر رہے ہیں، تو پہلے دیکھ لیجئے، سوچ سمجھ کے، دیکھ بھال کے پھر آگے بڑھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔